स्पोक्स पर्सन है बिलावल भुट्टो जरदारी के 2000 केस को लाहौर से देख रहे हैं। जिन मौलवी साहब का इसके ऊपर नाम लिखा हुआ था वो भी कहते हैं कि मैंने ये निकाह नहीं कराया, पुलिस की कस्टडी में दें, वरना उनकी नस्लें भी याद रखेंगी कि उन्होंने क्या गलती की है। जो पुलिस है, सिंध पुलिस और लोकल पुलिस, उन्होंने उनके गिर्द घेरा तंग कर लिया हुआ है क्योंकि वो बच्ची अंडर एज है और अगर वो कह भी दे के शादी की है तो उसको कानून मानता ही नहीं है। क्या मजबूरी है जिसके तहत पुलिस अभी तक लड़का लड़की को गिरफ्तार ही नहीं कर सकी या वो पेश ही नहीं कर पा रही? क्योंकि छोटी बच्ची जब घर से भागे, उसको ज़ाहिरी बात है किसी ने तो ख़राब किया होगा, उसको मिसयूज़ किया है, लेकिन कानून की पकड़ से वो बच नहीं सकते, उन्होंने पकड़े ही जाना है। बड़ी जल्दी आप देखेंगे कि वो अपने माँ बाप के और पास होगी बच्ची। इस वक्त हमारे साथ जहांगीर बदर के साहबजादे जुल्फ़िकार अली बदर साहब मौजूद हैं। ये स्पोक्स पर्सन है बिलावल भुट्टो जरदारी के 2000 केस को लाहौर से देख रहे हैं। इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं। कल रिसेंटली एक बयान सामने आया 2000 का वीडियो पैगाम था और इससे भी मुतल्लिक इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, बड़ा पेचीदा हो गया ये केस, पिछले 1 महीने से चल रहा है। क्या समझते हैं ये जो केस है इसकी बुनियाद ही गलत है जो कि निकाह है, और वो निकाह किस तरह हो जाता है? अभी तक यही शकूक व शुबात हैं कि 14 साल की बच्ची कराची से लाहौर आके आराम से निकाह कर लेती है जबकि उसके पास ID कार्ड भी मौजूद नहीं है। इस निकाह की कानूनी शरई हैसियत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस निकाह नामे, ये जाली निकाह नामा है, इसकी कोई कानूनी और शरई हैसियत नहीं है। ये बात क्लैरिटी है के साथ मैं आपको कह रहा हूँ, ये रजिस्टर्ड निकाह नामा नहीं है। और जिन मौलवी साहब का इसके ऊपर नाम लिखा हुआ था वो भी कहते हैं कि मैंने ये निकाह नहीं कराया। अब वो कराया नहीं कराया, ये मामला इंटेरोगेशन में जाएगा, इन्वेस्टिगेट होगा, फिर जाके इसकी क्लैरिटी होगी। और ये जो केस है ये बेसिकली सिंध गवर्नमेंट इसको डील कर रही है और मुझे हमारी पार्टी के सीनियर रहनुमा है सिंध गवर्नमेंट के अंदर, उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि इसके अंदर हम सिंध गवर्नमेंट को फैसिलिटेट करवाएं यहाँ पे लोकल लेवल पे, तो हम उसकी फैसिलिटेशन कर रहे हैं। इसके जो सिंध के अंदर वकील साहब हैं वो और हैं, और लाहौर के अंदर जो मैटर हैं वो मेरे ऑफिस के अंदर से 1-2 वकील साहबान हैं वो देख रहे हैं। सर, ये बताइएगा, ये केस निकाह के ऊपर डिपेंड कर रहा है और वो क्या इतना मजबूत है कि अभी तक कोई बच्ची या लड़के को सामने नहीं लाया गया, उसके मीडिया इंटरव्यूज़ नहीं करवाए गए, और कोई भी ऐसा मामला कि जिससे पता लगे कि हाँ बच्ची प्रेशराइज है या फिर उसने वाकई शादी की है बच्चे से? देखिए, ये शादी की कानूनी हैसियत ही कुछ नहीं है क्योंकि वो बच्ची अंडर एज है और अगर वो कह भी दे के शादी की है तो उसको कानून मानता ही नहीं है, ना इस्लामी तौर पे ना कानूनी तौर पे, क्योंकि जिस मुल्क में आप रहते हैं वहाँ का कानून लागू होता है और इतनी छोटी बच्ची की जो शादी की हैसियत है वो बनती नहीं। और दूसरी चीज़ ये जो उसको मीडिया पे नहीं लाया जा रहा, उसका मीडिया पे बयान चल रहा है पिछले 1 दिन से और वो यही कह रही है कि मैंने 164 का बयान दिया। असल अब हकीकत ये है कि जो पुलिस है, सिंध पुलिस और लोकल पुलिस, उन्होंने उनके गिर्द घेरा तंग कर लिया हुआ है और वो उस बच्ची को साथ लेके जाना चाहते हैं, हाई कोर्ट में 19 तारीख को पेश कराना चाहते हैं, जो कि सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर है। और वो वहाँ पे बच्ची को पेश करवाएंगे और जज साहब अपना लीगल जुडिशल माइंड देंगे, वो इसके ऊपर वर्डिक्ट देंगे और बताएंगे कि इसकी कानूनी हैसियत क्या है, जो कि हमें पता ही है, बट वो बताएंगे कि बच्ची को माँ बाप के पास भेजना है, चाइल्ड प्रोटेक्शन में भेजना है या उसकी जो है साइकोथेरेपी करवानी है, क्योंकि छोटी बच्ची जब घर से भागे, उसको ज़ाहिरी बात है किसी ने तो ख़राब किया होगा, उसको मिसयूज़ किया है, तो उन सब को एग्जाम्पल बनाना पड़ेगा, उसको एग्जाम्पल बनाना ज़रूरी है। अदरवाइज़ तो अगर रेट ऑफ द स्टेट, रेट ऑफ द गवर्नमेंट और रेट ऑफ द लॉ ना लगे और एक डेटरेंस ना हो लॉ की तरफ से और कानून अपना रास्ता ना ले, तो यहाँ पे तो हर बंदा अपनी मर्ज़ी करना शुरू कर देगा और फिर इस मुआशरे का तो कोई हाल नहीं रहेगा। तो लिहाजा चीज़ों को ठीक करने के लिए इस केस को किसी तरफ हतमी अंजाम तक पहुँचाना ज़रूरी है और उस बच्ची को कोर्ट में पेश करा के उसकी हाई कोर्ट के अंदर स्टेटमेंट करवाने के बावजूद उसको चेक करना ज़रूरी है मेडिकली। वो कोर्ट ऑर्डर करेगा मेडिकल चेकअप के उस बच्ची की क्या है, और वो सारे जो फैक्ट्स एंड फिगर हैं वो एविडेंस के तौर पे उसके माँ बाप की कब शादी हुई वो सारे यहाँ हैं और हकीकत में पेश हो चुके हैं।
اس کے اندر کوئی ابہام نہیں ہے. تو لہٰذا یہ جن لوگوں نے اس کو کیا ہے ان کے اوپر سخت سے سخت سزا لگے گی. ان کے اوپر ان کو چاہیے کہ اس سزا سے بچنے کے لیے, اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس بچی کو قانون کے حوالے کر دیں, پولیس کی کسٹڈی میں دیں, ورنہ ان کی نسلیں بھی یاد رکھیں گی کہ انہوں نے کیا غلطی کی ہے. چاہے وہ بچی کی مرضی ہے یا ان کی مرضی ہے, تو ان کی معافی نہیں ہونی. ان کو چاہیے اس چیز سے بچنے کے لیے بچی کو قانون کے حوالے کریں, پولیس کے حوالے کریں, اور شاید اس کے اندر کوئی لیوریج مل جائے. میں سر ادھر ہی آنے لگا تھا. قوم پہلے دن سے ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہے اور وہ بڑی ہمدردی دے رہی ہے بچی کو. تو وہ یہ پوچھ رہے ہیں کیا مجبوری ہے جس کے تحت پولیس ابھی تک لڑکا لڑکی کو گرفتار ہی نہیں کر سکی یا وہ پیش ہی نہیں کر پا رہی. دیکھیں پولیس کو جادوگر نہیں ہے, پولیس بھی محنت کرتی ہے. سندھ سے جو پولیس کی ٹیم آئی ہوئی ہے وہ کوشش کر رہی ہے. لوکل پولیس نے بھی ان کے ساتھ کوآپریٹ کیا, کس حد تک کیا مجھے نہیں آئیڈیا. ابھی کل جا کے دیکھیں گے کہ جہاں جہاں کوئی ڈیفیکلٹیز یا کوئی ہرڈلز آ رہی ہیں اس پولیس کو بندوں کو پکڑنے میں, وہ جا کے لوکل پولیس کے ساتھ جا کے اپنا شیئر کریں گی اور ایک جوائنٹ ٹیم بنے گی تاکہ جو بھی اس معاملے کے اندر لوگ انوالو ہیں ان کو پکڑا جائے اور ان کو انٹیروگیٹ کیا جائے. وائنڈ اپ کرتے ہیں سر. یہ بتائیے گا کیا سمجھتے ہیں یہ ایک عام فیملی ہے یا کوئی ایک واقعی طاقتور گروہ ہے جو کہ ابھی تک پولیس کی حراست سے ہی باہر, آپ کیس اسٹڈی کر رہے ہیں, آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ نہیں, کوئی طاقتور گروپ نہیں ہے. اس کے پیچھے جو لوگ ان کو پروٹیکشن دیے ہوئے ہیں, وہ جب آپ فون بند کر دیں اور پروٹیکشن دیں تو اس میں تو کوئی نارمل مجرم بھی ہوتا ہے, وہ اپنا پناہ لے لیتا ہے کچھ دیر تک, لیکن قانون کی پکڑ سے وہ بچ نہیں سکتے. انہوں نے پکڑے ہی جانا ہے کیونکہ وہ جس جیورسڈکشن کے اندر ہیں, جس علاقے کے اندر ہیں, اور وہاں پہ جو سرکاری ملازمین اور ریٹائرڈ سرکاری ملازمین ان کو پروٹیکشن دے رہے ہیں, ان سب کا پتہ ہے. اور اس علاقے کو بھی کارڈن آف کیا ہوا ہے پولیس نے. پکڑے جائیں گے, کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن ایک سرکاری املاک کے اندر انٹر ہونے کے لیے ایک لیگل پرمیشن کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ ٹریس پاس نہیں کر سکتے. تو لہٰذا یہ جوائنٹ ٹیم جب بنتی ہے تو وہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی, کوئی اس میں ایسی ابہام نہیں ہے. بڑی جلدی آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنے ماں باپ کے اور پاس ہوگی بچی. خوشخبری سنائی ہے سر. آخر میں یہ بتا دیں جو 164 کا بیان ہے بچی نے پریشر میں جس طرح بھی دیا, وہ چیلنج ہو سکتا ہے, اس کو یہ کیا جا سکتا ہے کہ اگر بچی کو اگر ہم سیپریٹلی اس سے پوچھا جائے اور وہ اپنا بیان چینج کر لے تو اس کے بعد کیا قانون راستہ اختیار کرتا ہے؟ دیکھیں بچی کا جو بیان ہے نا 164 کی, اس کی امپورٹنس اپنی جگہ پہ ہے. بچی جا کے جب ہائی کورٹ میں بیان دے گی اور بچی کو جب اکیلے کر کے تھوڑا سا انٹیروگیٹ کیا جائے گا, انویسٹیگیٹ کیا جائے گا, تو پھر کلیئرٹی آ جائے گی. تو یہ جب انڈر پریشر آپ کسی کو لے کے کرتے ہیں تو پھر ان لوگوں کے بیان فرق ہوتے ہیں, اور جب آپ ان کو تھوڑا سا انٹیروگیٹ کرتے ہیں تو پھر اصل صورتحال نکل کے سامنے آ جاتی ہے, جو کہ اس کیس میں بھی آ جائے گی. کوئی بھی لڑکا لڑکی شادی کے لیے جاتا ہے, گو کہ وہ اپنی والدین کی رضامندی سے نہیں آتا. کسی بھی واکنگ کلائنٹ ہوتا ہے, کسی بھی وکیل کے پاس جا کے کہتا ہے میں نے شادی کرنی ہے, قانون اس کے بعد کیا راستہ اختیار کرتا ہے, کون کون سے اداروں کو جو ہے وہ اعتماد میں لیتا ہے تاکہ جتنے لوگ دیکھنے والے ہیں اگر وہ یہ سٹیپ اٹھاتے ہیں ان کو علم ہو اس چیز کا. دیکھیں سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ اگر آپ قانونی طور پہ کورٹ میرج کروانا چاہتے ہیں تو یہ فرض ہے وکیل کا اور رجسٹرار آف دا میرج کا کہ وہ دیکھے کہ ان کے پاس آئی ڈی کارڈ موجود ہے, ان کی لیگل ایج ہے, قانونی طور پہ یہ شادی کر سکتے ہیں کہ نہیں, پہلی چیز. دوسری چیز, اگر نکاح کروایا جاتا ہے کسی مولوی کے تھرو تو اس مولوی کا کام ہے, نکاح رجسٹرار کا کام ہے کہ وہ اس کے اوپر انشور کرے کہ ان کی لیگل ایج ہے اور یہ قانونی اور اسلامی طور پہ نکاح کرنے کے اہل ہیں یا نہیں ہیں. تو یہ ان لوگوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور اس میں جو سب سے پہلی چیز جو کہ یہ وکیلوں کے اوپر بھی ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ جب ایسا کوئی معاملہ ہو تو ایسی کوئی ایلیگل چیز کے اندر شامل نہ ہو کہ جس کے اندر ہم کسی کو ایسے شخص کو پروٹیکشن دیں یا ایسا کوئی ایکٹ کروائیں جس سے پورا معاشرہ ہل کے رہ جائے اور معاشرے کی بنیادیں ہل کے رہ جائیں. بالکل ٹھیک ہے سر. کیس ہائی پروفائل ہے, لاسٹ میں بتا دیں جاتے جاتے جو مزید اعلیٰ عہدیداران ہیں وہ رابطے میں آپ سے لاہور کے؟ جی بالکل, میں سی سی پی او صاحب سے بھی بات کی تھی اور ایس ایس پی آپریشن سے بھی بات کی تھی. وہ آل آؤٹ ہیں, ہیلپ کر رہے ہیں ہمیں. تو اس کے اندر کل جا کے
जो लोकल आईओ और सिंध से आए हुए हैं वो जाके उनको मिलेंगे, मज़ीद उनको ब्रीफ करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, तो जो हर्डल्स आ रही हैं वो उनको मिल के बैठ के सॉर्ट आउट करेंगे। बिल्कुल ठीक है। जुल्फ़िकार अली बदर हमारे साथ मौजूद थे, इनके टाइम का शुक्रिया। और आपने जिस तरह देखा इस केस को मज़ीद जो है वो मजबूत बनाया जा रहा है। दुआ के फादर की तरफ से ये लीगल टीम मौजूद है लाहौर में।